बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, अख्तर अब्बास का सलाम पहुँचे। आज की क्लिप का हम आगाज़ समरा मजीद के ख़त से कर रहे हैं। वो लिखती हैं कि अल्लाह आपको खुश रखे, आप लड़कियों को बहुत कीमती बातें सिखा रहे हैं। मैंने अब मैच्योर होके बहुत सी आदतों को छोड़ा है जिनका मैंने अपनी ज़िंदगी में बड़ा नुकसान उठाया। नुकसान उठा के सीखना और फिर बड़ों के आगे ना बोलना और कम सवाल करना और बहस से अपने आप को बचाना, ये अज़ाब जितने मैंने झीले किसी और ने नहीं झीले होंगे। पर अब मैंने अपने आप को ट्रिम करना शुरू किया। मिसेस खान ने बहुत ज़्यादा तारीफ़ की, मैंने फिर शर्मा के उनको सेंसर कर दी है। और ज़रा अपनी तारीफ़ अपने मुंह से बयान करना कोई बहुत मुनासिब नहीं है। मिसेस खान, आपका शुक्रिया। और सबा गज़ल ने लिखा है कि अस्सलाम वालेकुम सर, आपकी बातों ने ज़िंदगी की मुश्किल गांठें खोल दी हैं। मेरे घर में पहले से बहुत कुछ सुख है, आप एक आध मसला रह गया है, उम्मीद है वो भी सुलझा लूँगी। सबा, इट्स टू गुड। ये जो ख़ुद से चीज़ों को दुरुस्त करना है, सीखना है, ये क्रिएटिविटी घरों की ज़िंदगी को, घरों की क्वालिटी को बहुत खूबसूरत बना देती है। और जुनैद ने कहा कि सर, लोगों के सवाल मत पढ़ा करें, अपनी बात किया करें। जुनैद बेटा, जो लोग सवाल करते हैं ये भी मेरी ही बात होती है। जब किसी का दुख, किसी की टेंशन को, किसी की एंग्जाइटी को, किसी के मसले को मैं एड्रेस करता हूँ और अपनी जो बसात भर कोशिश करता हूँ कि जो चीज़ों को जिस एंगल से मैंने देखा, कभी कभी ये होता है वो एंगल आपको पसंद आ जाता है, बल्कि अक्सर ये होता है कभी कभी नहीं भी आता, तो ओके, नो प्रॉब्लम। इस पे ना चिढ़ा करें कि आपकी राय से मैंने मुख्तलिफ राय दी। ऑफ कोर्स मैं मुख्तलिफ राय ही दूंगा, क्योंकि मैंने ज़िंदगी आपसे बहुत मुख्तलिफ जी है। मेरे रब ने मुझे नेमतें ज़्यादा दी हैं, मेरे रब ने मुझे ज़्यादा अक्लमंद और ज़्यादा दाना लोगों के साथ मिलवाया और शायद उनकी सोबत में रखा, फिर मुझे चीज़ों को पढ़ाया। और इसी तौर पे बरसों से मेरे पास बच्चियाँ, बच्चे यानी बड़े अपने मसलों के लिए आते हैं। तो जितने उनके दुख मेरे सामने आए, उनको हमने सॉर्ट आउट किया, सॉल्व करने की कोशिश की। जिस को फैज़ पहुंचा उसने वापस आके बताया। तो जब मैं आपको हल बता रहा होता हूं तो ये याद रखिएगा, ये वहीं से कोई टूटी खोली और उसमें से निकल आता। ये आपके ज़िंदगी के जो माहौसाल होते हैं, आपका मुशाहिदा, आपका तजुर्बा, जो आपने देखा होता है, जो आपको फीडबैक मिला होता है, जो आपने सीखा होता है, जो सिखाया होता है, तो सब मिला जुला होता है। ये लोगों के सवालों से ना चिढ़ा करें, लोगों को बात करने दिया करें। लोग बात करेंगे तो उनकी ज़िंदगी का कोई ना कोई मसला हल होगा। मोहम्मद ज़ुबैर ने लिखा है कि सर, मैं आपका दिल से बहुत शुक्रगुज़ार हूँ, आपकी इज़्ज़त करता हूँ, मोहब्बत करता हूँ। चूँकि मैं गूंगा था तो आपने मुझे मेरे बच्चों से अपने दिल की बात को कम्युनिकेट करने का रास्ता बता दिया। मैं आपका भी बहुत शुक्रगुज़ार हूँ। और आपने जो कोर्सेज़ नेट पे मुझे कराए, वो भी, उसका भी मैं बहुत शुक्रगुज़ार हूँ। उसने मेरा पूरा थॉट प्रोसेस बदल दिया। ज़ुबैर, बहुत शुक्रिया इस फीडबैक का। इनफैक्ट आपकी रूह अच्छी है, आपका दिल अच्छा है, इसलिए उन्होंने अच्छी बातों को जल्दी एब्जॉर्ब कर लिया। और ये इंग्लिश विंग्लिश जो कि नाम इन्होंने लिखा है, पूछा कि सर, मैं आपको सुनने का एडिक्टेड हो गया हूँ, आई फील ग्रेटफुल। इंग्लिश विंग्लिश था, बहुत शुक्रिया। लेकिन जी, आज का जो मसला है वो एक 3 माह की दुल्हन का है। और ये मसला ऐसा है कि आप सुनोगे तो दांतों में उंगलियां दबाओगे। 3 माह की दुल्हन ज़िंदगी का सबसे खूबसूरत, सबसे सॉफ्ट, सबसे टेंडर और सबसे ड्रीमी वक्त होता है। यानी आपने 25-30 साल में जितनी भी आपकी उम्र है उसमें जितने ख्वाब देखे होते हैं, उनके पूरे होने का वक्त, एक नए फ़र्द की ज़िंदगी में जाने का वक्त, उसके दिल को लूट लेने का, उसके दिमाग पे हावी हो जाने का, उसकी जिस्म और रूह का हिस्सा बन जाने का। अब इसके लिए जितनी समझदार लड़कियां हैं, अल्लाह ने उन्हीं को अदाएँ भी दी हैं, उनके जो खूबसूरत चेहरे दिए हैं, खूबसूरत लफ्ज़ दिए हैं। जिस बच्ची ने मुझसे रब्ता किया, ये लाहौर के एक नवाही माकूल शहर है, कस्बा नहीं है, अच्छा खासा माकूल शहर है। ये BA पास हैं और जिस घर में उनकी शादी हुई है वो मियाँ उनके बाहर रहते हैं और वो शादी के लिए आए थे। फिर ये कोरोना शरीफ आ गया और वो रुक गए। इसी बीच में उनकी शादी हो गई। तो अब उनकी शादी को 3 माह हो गए और 3 माह में उनकी बस हो गई है। उनका मियाँ उनको हर महीने 10 दिन के लिए छोड़ के
لاہور آ جاتے ہیں اپنے دوستوں کے پاس، جہاں ان کی خالہ ہیں، ان کے ماموں ہیں، ان کے بچے ہیں، ان کے پاس رہتے ہیں، بیوی کو لے کے نہیں آتے۔ نمبر 2، جب گھر جاتے ہیں تو بیوی پوچھتی ہے کہ مجھے لے کے کیوں نہیں گئے، تو وہ کہتے ہیں میں تمہیں کیوں لے کے جاؤں، جب میں یہاں ہوتا ہوں 20 دن تمہارے پاس تو تم مجھ کو سانس نہیں لینے دیتی، تم مجھ کو چین نہیں لینے دیتی، تم اتنا زیادہ بولتی ہو اور بے تکا بولتی ہو کہ میری بس ہو جاتی ہے، میں ان باتوں سے چڑ کر تم سے دور ہو کے وہاں جانے کی کوشش کرتا ہوں۔ اس لڑکی نے غلطی یہ کی کہ اپنے سسر سے جا کے شکایت کی کہ یہ جاتا ہے ہر ماہ لاہور اور وہاں سے کبھی کبھی کزنوں کے ساتھ آگے نکل جاتا ہے، مری اور کاغان سٹیٹس میں تصویریں لگی ہوتی ہیں، مجھے کیوں نہیں لے کے جاتا، میں اس کی دلہن ہوں۔ اگر یہ لڑکی ذرا بھی سمجھدار ہوتی، آپ سوچیں کہ اس عمر میں تو دونوں چڑے اور چڑیا جیسے ہوتے ہیں، یعنی ہر وقت چونچے لڑانے کے علاوہ کوئی کام ہی کوئی نہیں ہوتا، بیٹھے ہیں باتیں کر رہے ہیں، مزے کر رہے ہیں، لیکن آپ نے اس کی زندگی میں جو مٹھاس بھرنی تھی وہ نہیں بھری۔ اب آپ جبر سے اس کے ابا سے حکم نافذ کرائیں۔ جب وہ واپس آیا تو اس کے ابا نے اس کو بلا لیا اور کہا کہ تم لڑکی کو کیوں نہیں لے کے جاتے؟ اس نے کہا جی اچھا۔ واپس آ کے اس نے کہا پہلے تو شاید میں کبھی تم کو لے ہی جاتا، اب تو زندگی سے یہ پنہ ہی کاٹ دو، یہ چیپٹر ہی کاٹ دو کہ کبھی تم کو میں لے کے جاؤں گا۔ یو ہیو انسلٹڈ می، تم نے ساری عمر میرے گھر میں سے کسی نے میری شکایت میرے باپ کو نہیں لگائی، میں کماتا ہوں، ایک باعزت جگہ پہ کام کرتا ہوں، اچھے ادارے میں کام کرتا ہوں، اور کیا مجھ کو اتنی سمجھ نہیں ہے کہ میں ایک رشتے کو، ایک بیوی کو مینٹین نہ کر پاؤں، اسے لے نہ جاؤں، اور آخر تم کو میں کوئی میسج دینا چاہ رہا تھا جو تم نہیں لے رہی۔ اس خاتون نے اس پہ بھی بس نہیں کی، پھر اس کے میسیج پڑھنے شروع کیے، پھر اس کا پیچھا کرنا شروع کیا۔ آپ سوچئے کہ جیسے جیسے آپ اگلے بندے جو آپ سے افینڈ ہو رہا ہے، جو آپ سے اریٹیٹ ہو رہا ہے، آپ کو سمجھ نہیں آ رہی کہ اپنا طرز عمل بہتر کریں، اپنا طرز عمل بدلیں، آپ دونوں پہ آمادہ نہیں ہو۔ تیسرا اس احمق نے کام یہ کیا کہ پھر اپنے بھائی کو فون کر دیا۔ بھائی اس کے دلہے کا جان پہچان والا تھا، تو بھائی بھی بیوقوف نکلا۔ کبھی بھائیوں کو اپنے دولہا بھائی کو یا جو آپ کا بہنوئی ہے اس کو فون کر کے گھر کے معاملات میں ایڈریس، آپ خاص طور پہ اگر ہم عمر ہوں تو نہیں کرنا چاہیے۔ میں نے زندگی سے جو سیکھا ہے کہ جن دو کا مسئلہ ہے ان دونوں کو اس کو سارٹ آؤٹ کرنا چاہیے۔ جب بھی یہ مسئلہ کسی تیسرے کے پاس جائے گا یا چوتھے کے پاس جائے گا، جس کی شکایت ہوگی اس کا دل بند ہو جائے گا، وہ آپ کو ایکسیپٹ کرنا بند کر دے گا، چاہے آپ سونے کے کیوں نہ ہو۔ انسلٹ، ریگارڈ، بد تعریفی، یہ مردوں سے برداشت نہیں ہوتا۔ اب اس کے میاں نے اس پہ جو الزام فریم کیا ہے وہ یہ ہے کہ تم شکایتی ہو، چغل خور ہو، تم ساتھ فساد کو ڈیزائن کرتی ہو، تم والدین کو ورغلاتی ہو۔ ورغلانا سمجھتے ہیں نا کہ آپ دوسرے کی رائے پہ جا کے اثر انداز ہوتے ہیں اور اس کی پسند کو ناپسند میں بدل دیتے ہیں۔ تو اس نے کہا میرے گھر میں تو میری بڑی عزت تھی، تمہاری ان چالاکیوں کی وجہ سے وہ ڈاواڈول ہو گئی ہے، تو میں تمہیں سر آنکھوں پہ کیوں بٹھاؤں، میں تمہیں ہمیشہ دل میں بٹھا کے کیوں رکھوں، میرے دل میں رہنا ہے، میری زندگی میں رہنا ہے تو مجھے فالو کرنا سیکھو، اطاعت کرنا سیکھو، محبت کرنا سیکھو۔ جب مجھے چیز پسند نہیں ہے تو وہ مت کرو۔ خاتون حضرات، اس کیس کا جو سب سے برا مومنٹ تھا وہ تھا جب اس بچی سے میں نے پوچھا کیا تمہیں کبھی کسی نے نہیں سمجھایا تھا کہ بے تکا اور بے تکان یہ نہیں بولنا چاہیے؟ تو اس نے کہا گھر میں تو جب میں بولتی تھی سبھی تعریف کرتے تھے کہ واہ کیسے تیز بولتی ہے، کتنے زور سے بولتی ہے۔ میں تو کبھی اپنے ابا کا بھی لحاظ نہیں کرتی تھی، اماں کا بھی لحاظ نہیں کرتی تھی، میں سب کو تڑ جواب دیتی ہوتی تھی، اور ہولے ہولے باقی لوگ تو میرے ان جملوں سے ڈر کے چپ ہو جاتے تھے۔ سو وہاں تو میرا راج تھا، میں چھوٹی عمر میں زبان کی تیز تھی، کبھی کسی نے روکا ہی نہیں تھا۔ تو نتیجتاً یہاں آ کے بھی اب بات اتنی سی ہوتی ہے، وہ اس کو اتنا بڑھا دیتی ہے کہ پھر اس کو سمیٹنا مشکل ہو جاتا ہے۔ بوری کا منہ کھل جائے تو پھر دانے بہت دور تک بکھر جاتے ہیں۔ یاد رکھیے گا
ज़िंदगी में जो एक्सपेक्टेशन होती हैं, रिश्तों के साथ जो मोहब्बत होती है, रिश्तों के साथ जो एतमाद और एतबार जुड़ा हुआ होता है, ये भी रेत के ज़रों जैसा ही होता है। इकट्ठे हों तो आप इससे इमारत बना लीजिए, सिर्फ सीमेंट के साथ मिल जाएंगे तो ज़ाहिर है मजबूती हो जाती है, वरना रेत तो रेत ही रहती है। ये इट्सेल्फ खुद किसी काम नहीं आती, इसको ईंटें जोड़ने के और घर ऊपर उठाने के काम नहीं लाया गया। ये जो बुरी आदतें हैं या वो जो शिकायतें हैं जिनको हम दूर नहीं करते और अपनी बच्चियों को नहीं संभालते और नहीं समझाते, ये रेत हैं, आपके मोहब्बत के घरौंदे को तामीर नहीं होने देती। उसको तामीर करना है तो मियाँ के सीमेंट के साथ जुड़ना है, उसके साथ मिक्स होना है। आप सोचिए कि अगर रूह अफ़ज़ा पानी के साथ न मिले तो कभी मीठा शरबत ना बने। नमक भी जाके पानी में घुलता है, पर अगर ये चीज़ें मिक्स ना हों और नीचे और ऊपर उसका असर ही ना आए, ना उसकी मिठास बढ़े, तो आपके होने का और ना होने का इट मेक्स नो डिफरेंस। अख्तर अब्बास को इजाज़त दीजिए। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह।